भाई लोग अस्सलाम वालेकुम, गेस करो कहाँ पे हो। ये देखो पता लग गया, अगर नहीं पता लगा तो मतलब तुमने मेरा फ्रैंकफर्ट वाला व्लॉग नहीं देखा। उसमें पहली चीज़ मैंने ये दिखाई थी। तुम कह रहे हो कि मैं बहुत वेला हूँ, जब देखो मूड है फ्रैंकफर्ट आ जाता हूँ। भैया ऐसी बात नहीं है, आज ना काम था, आज बड़े इंपॉर्टेंट सिलसिले में भाई को बुलाया। सीन ये है कि यहाँ पे उर्दू रेडियो डॉयचलैंड की तरफ से एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हुआ है। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो उर्दू ज़ुबान की तरक्की के लिए काम कर रहा है। उन्होंने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया और ऑर्गेनाइज़ किया है पाकिस्तान कौंसलेट के अंदर। मज़े की बात, मैं पाकिस्तान कौंसलेट का भी सीन नहीं पता था, यह होती क्या है, चार साल से यहाँ रह रहा हूँ, कुछ वास्ता ही नहीं पड़ा। खैर आज जाके वास्ता पड़ेगा, आज पता लगेगा कि वो भाई करती क्या। क्या मैं नहीं हूँ, बाकी और लोग भी हैं जो इवेंट में आएंगे, पाकिस्तान की ब्लॉगर ब्लॉगर्स हैं, पाकिस्तानी ब्लॉगर मुझे मिल गए। जबरान भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, वेलकम टू। थैंक यू। ये पहले वेलकम करा चुका हूँ मैं इन्हें, सुबह से रिक्वेस्ट करो मेरा व्लॉग देखो फ्रैंकफर्ट वाला जाके। ये सामने हमारी पाकिस्तान एम्बेसी है और ये है हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान का झंडा। ये मेरे ख्याल में हमारा मीटिंग स्पॉट होगा। वाह जिफरान भाई, ये लेंस चेक करें यार, मतलब सीन ऑन किया हुआ। कैमरा देख सकता हूँ, सोनी अल्फा कौन से है? और 6300। नाइस यार, मैं तो कहता हूँ चेंज करने के। तो चैनल छोड़ का 1500 सब्सक्राइबर हैं तक, और उसमें ये कि मैं जितनी जितने मेरे एक्सपीरियंस हैं अब तक वो सारे मैं शेयर करता हूँ। मेरा नाम है, बस इतनी मेरी पहचान। नाम खदीजा साबिर है वैसे तो, लेकिन मेरे चैनल का नाम खदीजा अरसल है। मेरे चैनल पे सिर्फ एजुकेशनल नहीं होती, इसके अलावा ट्रैवल ब्लॉग्स भी होते हैं। मेरा नाम तजीब है, मल्टी मॉडल नहीं बोले ना कि हमारा एक स्टार्टअप है लेफ्टी के नाम से, जिसमें हम स्टूडेंट को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। मेरा नाम शारिक जावेद है, मैं शुरू से मैं भी काफ़ी एक्टिव हूँ, लेकिन मैं एजेंडा यही है एंगेज करना है लड़की को बोलना। इनके लिए सेकंड सेक्रेटरी हूँ, लेकिन आजकल हमारे कौंसल जनरल साहब नहीं है, तो मैं ऑन द एक्टिंग कौंसल जनरल एज वेल। वी सिंस दिसंबर आई एम वर्किंग एज अ कौंसल जनरल। वैसे तो कौंसुलेट बड़ा फिट बना हुआ है, जो सबसे फिट चीज़ मुझे लगी है मैं आपको दिखाता हूँ। देख माशाल्लाह, ये एक मिनी मस्जिद टाइप सीन है यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने नमाज पढ़ी है। और नहीं मेरे के पाकिस्तान एम्बेसी में जो मस्जिद वाला सीन मिलेगा ना आपको, ये बड़ा फट है यार। तो भाई अस्सलाम वालेकुम, आज मैं बड़ी एक स्पेशल जगह पे बैठा हूँ, इसका नाम है फ्रैंकफर्ट पाकिस्तान कौंसुलेट। तो मुझे एक बड़ा ऑनर फील हो रहा है कि मुझे स्पेशल इनविटेशन आई है पाकिस्तान कौंसुलेट की तरफ से कि आप यहाँ पर आएँ और लोगों को बताएं कि पाकिस्तान कौंसुलेट का जर्मनी में रहते हुए क्या मकसद है। क्योंकि जब आप स्टूडेंट होते हैं और पाकिस्तान से यहाँ पे आते हैं तो नॉर्मली आप एम्बेसी वगैरह के चक्कर यहाँ पर नहीं लगाते, लेकिन अक्सर कुछ मौके ऐसे होते हैं जहाँ पर आपको एम्बेसी की ज़रूरत पड़ती है। आज वही मौके होंगे जो हम डिस्कस करेंगे कि आप यहाँ पर आके किस तरह से अपनी एक एम्बेसी से या पाकिस्तान कौंसुलेट से कनेक्ट हो सकते हैं, और कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि हेल्प आउट वो आपकी कर सकते हैं। शुएब मंसूर नाम है, मैं यहाँ पे हेड ऑफ चांसलरी हूँ और आजकल एक्टिव कौंसल जनरल भी। यहाँ पे आने के बाद मैंने ये चीज़ नोट की कि स्टूडेंट सेक्टर उनका कोई डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कोई ज़्यादा रबता नहीं रहता कौंसलेट के साथ, तो इसके लिए मैंने एफर्ट स्टार्ट की कि स्टूडेंट्स को अपना रोल प्ले करना चाहिए। उसके लिए सबसे पहला स्टेप तो जो स्टूडेंट्स ले सकते हैं, हमारे कौंसलेट की वेबसाइट पे एक स्पेशल लिंक है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के नाम से, वहाँ पे इट टेक्स ओनली 2 मिनट्स आई थिंक, आप अपनी रजिस्ट्रेशन करें, और ताकि एटलीस्ट कौंसलेट को आपकी अराइवल, आपका टेंटेटिव स्टे, आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाए। मतलब उस चीज़ से ये होगा कि जब आप रजिस्टर करेंगे तो यहाँ पे पाकिस्तान कौंसुलेट को पता लग जाएगा कि बॉयज आप यहाँ पे पहुँच गए हो, अगर पाकिस्तान कौंसुलेट कुछ ऑर्गेनाइज करवा रहा है डायरेक्टली आपको अप्रोच कर सकते हैं। फिर फॉर एग्जाम्पल इफ आई सी अ सक्सेस स्टोरी, समवन लाइक हैविंग अ वंडरफुल जॉब एंड डूइंग वंडरफुल इन जर्मनी और अमेरिका एंड ही इज हियर इन फ्रैंकफर्ट इन फाइनेंस फील्ड, देन व्हाट आई वुड डू के हम वो फाइनेंस वाले स्टूडेंट्स को शॉर्टलिस्ट करेंगे। आई वुड रिक्वेस्ट देम कि इस दिन वो यहाँ पे कौंसलेट में होंगे, यू कम और उनके कम हियर इन द कौंसलेट और उनके साथ इंटरेक्शन करें, उससे आपको बहुत सारी हेल्प आउट आप होंगे, आपको चीज़ें मिलेंगी, डायरेक्शन मिलेंगी, अपॉर्चुनिटीज का पता चलेगा। जब मैं स्टूडेंट था तो मुझे अक्सर नहीं पता होता था यार पाकिस्तान एम्बेसी यहाँ पे करती है, हमारी किन केसेस में मदद करेगी। ठीक है, अब मुझे पता लगा है कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट कि अगर आपका पासपोर्ट गुम जाता है
لیکن آپ نے پاکستان جانا ہے دو ہفتے پہلے آپ کا پاسپورٹ گھوم گئے, پھر آپ پاکستان تو نہیں ہونا کہ آپ کا پاسپورٹ ایک دم سے بن جائے گا. اس حوالے سے آپ کی جو کونسولیٹ ہے وہ کس طرح سے ہیلپ آؤٹ کرتا ہے؟ اس میں ڈیفینیٹلی آپ کو اپنی امبیسی کو کانٹیکٹ کرنا پڑے گا. بالکل. آپ فار ایگزامپل کسی بارڈر ایریا میں ہیں اینڈ somebody asked to show your documents, اور آپ سے پاسپورٹ گم گیا, مطلب وچ کین ہیپن, دیٹ از نارمل. تو اب آپ انہیں کیا کریں گے کہ جی میں کونسلیٹ میں آپ پوچھ لیں. اب ٹھیک ہے, آئی ہیو ٹو چیک, آئی ہیو ٹو ویریفائی اس میں سسٹم. اگر میرے پاس ریکارڈ ہوگا آپ مجھے بتاتے ہیں میرا نام اے بی سی ہے اینڈ دس از مائی پاسپورٹ نمبر, وٹ آئی وڈ ڈو کہ میں اس سسٹم میں سے چیک کروں گا یس یو ہیو رجسٹرڈ اینڈ آئی ول کنفرم. تو اتھارٹیز کے ساتھ میں ڈائریکٹ ان کانٹیکٹ ہو جاؤں. اب آپ ہم سے کیسے کانٹیکٹ کریں روٹین ڈیز میں, تو یو کین اپروچ اس فرام ٹیلی فون اینڈ ای میل. تو اب کونسلیٹ کی جو ای میل ہے فار دیٹ پرپز ایمرجنسی میں بھی آپ اس پہ ای میل ڈراپ کریں کہ یہ آپ کے ساتھ سچویشن ہوئی ہے, یو جسٹ لیو ہماری ویب سائٹ پہ ای میل دی ہوئی ہے, تاکہ اس میں جو ایمرجنسی کیسز ہوں گے ان کو امیڈیٹلی ٹیک اپ کیا جاتا ہے. لیگل بوائز کے لیے لیگل والا کوئی سین نہیں ہے. اب لیگل کام کے لیے کونسلیٹ ایمبیسی سارے لیگل کام کے لیے ہوتی ہیں, تو اسی حوالے سے پھر ہم ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. ایک اور چیز کے اگر کوئی میرا جرمن دوست ہے میں اسے کسی ایونٹ پہ انوائٹ کر رہا ہوں, تو ایک پروسیس جو آن ارائیول ویزا ہے جو آپ نے بات کی کہ وہ یہ نہیں ہوگا کہ آپ اسے کہیں کہ آ جاؤ وہاں پہ جا کے ایئرپورٹ پہ جا کے ویزا لے لو, یہ والا سین نہیں ہے. آپ نے یہاں پہ پہلے رابطہ کرنا ہوتا ہے, یہاں پہ پتا ہونا چاہیے اس کونسولیٹ کو کہ آپ کا ایک دوست جا رہا ہے. میرے خیال میں آپ یہاں سے پرمیشن الاٹ کرتے ہیں تب جا کے وہاں پہ وہ ویریفائی کرتے ہیں. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اس میں تھوڑی سی مسکنسیپشن ہے, ویزا آن ارائیول میں آئی ایم ٹاکنگ اسپیسیفکلی اباؤٹ دا پاکستان ویزا آن ارائیول کہ آپ نے جو لینا ہے اس میں جرمنی شامل ہے, جرمن پاسپورٹ ہولڈر جا سکتے ہیں. ہوگا کیا, آپ نادرا کی ویب سائٹ ہے اس میں ویزا آن ارائیول اسپیشل ٹیب ہے, آپ اس میں جائیں گے, اس میں آپ کے پرٹیکولرز پوچھیں گے کہاں پہ رہیں گے, تھوڑی بہت ڈیٹیلز جو آپ سے مانگیں گے وہ دیں گے, آپ سبمٹ کر دیں گے. 3-4 ورکنگ ڈیز ہیں جس کے بعد آپ کو آپ کے اسی ای میل پہ جو آپ نے ای میل دیا ہوگا اس پہ رسپانس آ جائے گا کہ اوکے یو ہیو بین گرانٹیڈ ویزا. وٹ ول یو ڈو کہ آپ اس کا پرنٹ آؤٹ لے کے اپنے پاسپورٹ کے اندر سمپل رکھیں گے اور چلے جائیں گے. دیٹ از ویزا آن ارائیول. یہ مسکنسیپشن کہ آپ صرف پاسپورٹ لے کے وہاں پہ چلے جائیں گے, یہ ایسی سچویشن ایز آف ٹوڈے نہیں ہے. تو یہ اس کیس میں کہ اگر بھی آپ کا دوست جانا چاہ رہا ہو جرمن پاسپورٹ ہولڈر جانا چاہ رہا ہو, اب اس کیس میں کیا ہوگا کہ ایک پاکستانی تھا وہ یہاں پہ آئے ہیں, اب انہوں نے پاکستانی پاسپورٹ گیو اوے کر دی اور جرمن, کیونکہ ایک ہی نیشنلٹی رکھ سکتے ہیں یا جرمن یا پاکستان, تو ان اوورسیز پاکستانیوں کے لیے یا جو اوورسیز جو بھی جا کے دوسرا نیشنلٹی لیتا ہے اسپیشلی جرمن نیشنلٹی لیتا ہے, اب اس نے پاکستان جانا ہے واپس, تو ان کے لیے کوئی ڈفرینٹ کرائٹیریا ہے یا انہیں کوئی اوورسیز کارڈ ملتا ہے, اس کا کیا چکر ہے؟ اس کے لیے ایک کافی پرانی فیسلٹی ہے POC پاکستان اوریجن کارڈ, اٹ مینز دیٹ یو ور پاکستانی بٹ رائٹ ناؤ یو آر ناٹ. اس پہ کیا وہ اس کا فائدہ یہی ہے کہ آپ کو ویزے کی ضرورت نہیں, آپ اس کو اپنے جرمن پاسپورٹ کے ساتھ رکھتے ہیں اینڈ یو کین ٹریول بیک ٹو پاکستان ایز مینی ٹائم ایز یو وانٹ, انلمیٹڈ, دیٹ از فار 10 ایئر اور 7 ایئرس, اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کب آپ نے ایشو کروایا, وہ 7 یا 10 سال کا آپ کا ایک قسم کا ویزا ہے. ٹھیک ہو گیا, اب آپ کا وہ ایکسپائر ہو گیا ہے تو آپ اس کی بیس پہ آئیں کہ یہ میرا جرمن پاسپورٹ ہے, دس از مائی پاکستان اوریجن کارڈ بٹ اٹ از ایکسپائرڈ لائک 2 سال پہلے ایکسپائر ہو گیا, تو پھر آپ کو ویزے کی ضرورت پڑے گی. وہ آپ ویزا اپلائی کریں گے, آپ کا پاکستان اوریجن کا پروف ہے اور آپ اس پہ ویزا لے سکتے ہیں.